दोस्तों, इर्तुगरुल गाजी की बात की जाए तो ये एक ऐसा नाम है जिससे आप सभी लोग वाकिफ होंगे, क्योंकि ये तुर्किश ड्रामा बहुत ज्यादा पॉपुलर है और इस वक्त ट्रेंडिंग में है। हर कोई इस पर बात कर रहा है। लेकिन सोशल मीडिया पर एक नई बहस शुरू हो गई है। वो ये है कि क्या इर्तुगरुल गाजी मुसलमान थे और क्या उनके कबीले के लोग मुसलमान थे या नहीं। आज की वीडियो में हम आपको मुकम्मल तारीखी हवालों, इल्मी और अकली दलाइल के साथ बताने जा रहे हैं कि आखिर माजरा क्या है। जिस शख्स को उस ड्रामे में दिखाया गया है, जिसका नाम इर्तुगरुल गाजी बताया जाता है, जिसे आज बहुत बड़ी तादाद में लोग फॉलो करते दिखाई देते हैं, क्या वो मुसलमान है या नहीं, और उसके कबाइल के लोग जो हैं क्या वो बुत परस्त थे या नहीं, इस पर बात करने वाले हैं। क्योंकि सोशल मीडिया पर इस पर काफी ज्यादा बहस छिड़ चुकी है और लोग इस बारे में सवाल कर रहे थे, तो हमने सोचा क्यों ना एक ऐसे ही मौजू पर बात की जाए और आपको बताया जाए कि आखिर हकाइक क्या है। हैरानगी की बात तो यह है कि जो लोग ये दलाइल दे रहे हैं उनके पास किताबों के हवाले भी मौजूद हैं, जिन बात पर वो कहते हैं कि ये इर्तुगरुल गाजी एक बुत परस्त था और उसका कबाइल जो है वो बुतों की पूजा किया करता था। दोस्तों, जो तारीख में दो दलाइल मिलते हैं उसमें पहला दलाइल जो है वो कैम्ब्रिज हिस्ट्री ऑफ तुर्की की बुक से दिया जाता है, जबकि दूसरे बुक की बात की जाए तो वो दौलत उस्मानिया की किताब है, जो कि एक बहुत ही मारूफ शख्सियत ने लिखी है। उनके बारे में कहा जाता है कि इस पर भी उनके बारे में बताया गया है कि वो बुत परस्त थे। आज की वीडियो देखने के बाद यकीनी तौर पर तमाम तफसीलात आपके सामने आ जाएंगी और आपको मालूम हो जाएगा कि इर्तुगरुल जो है वो क्या हकाइक पर मबनी है और क्या वो बुत परस्त थे या मुसलमान थे। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हम आप सभी लोगों को अपने चैनल स्पीक आउट में खुशामदीद कहते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों फौरी तौर पर हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलिए, ताकि मजीद आने वाले वक्त में जो वीडियोस आप लोगों के लिए इस चैनल पर अपलोड की जाएं वो आपको वक्त पर मिल सकें और आप उनसे मुस्तफीद हो सके। तो दोस्तों, अगर हम तारीख की बात करें तो तारीख में जो दो दलाइल दी जाती हैं उसमें पहली ये है कि कैम्ब्रिज हिस्ट्री ऑफ तुर्की में लिखा गया है, जो कि किताब सुरैया फारूकी, जिसकी मुदीर और दीगर जो हैं तुर्क मौरखीन उसमें शामिल हैं, उसकी पहली जिल्द के सफ़ा में एक दफ़ा इस शख्स का नाम मौजूद है और वो सफ़ा नंबर 118 है। मुसन्निफ के नज़दीक हम कुछ नहीं जानते इर्तुगरुल के बारे में। उसकी मौजूदगी का पता उसके बेटे उस्मान के एक सिक्के से चलता है और दूसरी दलील जो दी जाती है वो इस सिलसिले में सबसे ज्यादा मारूफ और पढ़ी जाने वाली किताब डॉक्टर मोहम्मद उज़ैर की 2 जिल्दों पर मुश्तमिल किताब दौलत उस्मानिया में से है। दारुल उलूम मुसन्निफीन आसिम घर की जानिब से भी इस किताब को लिखा गया और दिपाचा सैयद सुलेमान ने लिखा है। दोस्तों, मुसलमान हिंद को तुर्कों के कारनामों से रोशनास करवाना था इस किताब का मकसद, जो ये किताब लिखी गई थी, और इसी मकसद के हवाले से इसे आज लोग पढ़ते दिखाई देते हैं। आपको बताते चलें कि कहा जा रहा है कि तस्लीम भी किया जा रहा है कि इर्तुगरुल और उनका कबीला मुसलमान नहीं था इस किताब में और बुत परस्त था, ये लिखा गया है। अंग्रेज़ मौलिकीन की शहादतों में जो तमाम बातें हैं वो इस पे लिखी गई हैं। इसके सफ़र नंबर 21 की बात करें तो उसमें जो लिखा गया है वो कुछ इस तरह से है कि 1916 में मिस्टर हर्बर्ट गेंस अपनी मुस्तहद जिल्द एहसास सल्तनत उस्मानिया को शाया करके ये ताज़ा तहकीक पेश की कि सगूगत में बोदोश बाश इख्तियार करने के वक्त उस्मान और इस कबीले के लोग बुत परस्त थे। मिस्टर गेसन के दलाइल हस्ब-ए-ज़ैल हैं। उन्होंने कहा कि 13वीं सदी ईस्वी की इब्तिदा में खरासान और मादरा नहल के दूसरे इलाकों की जो कौमें एशिया को चेक की सरहदों पर नमूदार हुई, उनके सलाम लाने का कोई सरीही जिक्र तारीख में नहीं मिलता। उनसे पहले के तुर्क हमलावर जब इस मुल्क में दाखिल हुए तो वो कई पुश्तों से अरबी इस्लाम के ज़ेर असर रहते आए थे। चुनाचे आल सरजूक भी मुसलमान ही थे, लेकिन बाद के आने वाले तुर्क जिनमें उस्मान पैदा हुआ कुछ बहुत ज़्यादा इस्लाम के ज़ेरास नहीं रहे। तो दोस्तों, ये वो दलील इसमें दी गई है और इसी तरह वहाँ पर बताया गया है शामी तुर्क के आबाओ अजदाद के बारे में, रूमियों के बारे में, और कहा गया कि 12वीं सदी ईस्वी में वहाँ पर लोग बुत परस्ती क्या करते थे। ये दलाइल जो हैं वो एक अंग्रेज़ के दलाइल हैं जो इस किताब का हिस्सा बनाए गए हैं और ये बात पेश की जा रही है कि इर्तुगरुल गाजी जो हैं वो मुसलमान नहीं थे। दोस्तों, अगर इसी किताब की हम बात करते हैं तो इस किताब के सफ़ा नंबर अगर हम 15 की बात करें, जिसमें कुछ बातें जो हैं वो इस तरह से दर्ज की गई हैं। उसमें कहा कि सुल्तान अलाउद्दीन ने
ارطغرل کو اپنے مقدس اجیش کا سپہ سالار مقرر کیا اور حلال سلطان علاؤالدین کے علم کا نشان تھا۔ ارطغرل نے بھی اس کے نائب کی حیثیت سے اسی نشان کو اختیار کیا جو آج تک ترکوں کی عظمت کا قومی نشان ہے۔ اسی طرح بتایا جاتا ہے کہ 687 یعنی 687 ہجری بمطابق 1288 عیسوی میں ارطغرل نے 90 سال کی عمر میں انتقال کیا اور سغوت کے قریب دفن ہوا، یعنی کہ انہیں دفن کیا گیا تھا، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ مسلمان تھے۔ انہیں دفن کرنا ایک دلیل ہے۔ اسی طرح اگر ہم تاریخ ملت کی بات کریں، اس کے جلد نمبر سوم کے صفحہ نمبر 30 میں جو لکھا گیا ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ امیر ارطغرل سلطان علاؤالدین کیفیات کی صحبت سے اپنا آبائی مذہب ترک کر کے اسلام کی آغوش میں مہان اپنے قبیلے کے آ گیا تھا، تو اس نے عثمان کو اور اپنے دوسرے لڑکوں کو مثل اہل اسلام کے طریقے پر تعلیم و تربیت دلوائی۔ عثمان خود شجاع اور بہادر تھا۔ اسلام کی تعلیم اور اسلامی فضائل نے اس میں 4 چاند لگا دیے، یعنی کہ اس سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ وہ مسلمان تھے اور اسلامی تعلیم حاصل کی تھی۔ دوستو اگر ہم تاریخ کی دلائل دیکھیں جو ہمارے سامنے موجود ہیں، اس سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ انہوں نے شادی جو ہے وہ حلیمہ سلطان سے کی، جو کہ ایک مسلم ریاست سے تھیں اور وہ خود مسلمان تھیں اور وہ وہاں کی حکمران تھیں۔ تو دوستو یہ تمام چیزوں کو دیکھنے کے بعد یقیناً آپ لوگوں کو یہ بات تو معلوم ہو گئی ہوگی کہ وہ مسلمان تھے، وہ بت پرست نہیں تھے۔ سلمان شاہ ان کے والد کا نام تھا اور انہوں نے اپنے نام سے ایک مسجد بھی بنوائی تھی جسے نازیوں نے شہید کر دیا تھا۔ ارطغرل نام سے ایک مسجد تعمیر ہوئی اور پھر جب نازیوں نے اسے شہید کیا تو اس کے بعد اسے دوبارہ تعمیر کیا گیا تھا۔ اگر ہم ان کی قبر کی بات کرتے ہیں تو غازی عبد الرحمن جو ہیں وہ ایک مانے جانے شخصیت ہیں، جو ایک غازی ہیں۔ ان کی قبر جو ہے وہ ارطغرل غازی کے ساتھ ہے، یعنی کہ ان کے ساتھ کسی مسلمان کی ہی قبر ہو سکتی ہے، نہ کہ کسی دوسرے کی۔ اگر کائی قبیلے کی بات کرتے ہیں تو کہا جاتا ہے کہ شاہ کی شہادت کے بعد ترک آیا تھا اور پھر اسی طرح شیخ توازن بھی بت پرست تھا۔ یہ تمام چیزیں بیان کی جاتی ہیں۔ تو اگر ان کے سپہ سالار کی بات کریں وہ ترخب تھا اور اس نے 115 سال زندگی، اس کی 125 سال اس کی زندگی تھی اور اس نے اسلام کے لیے جنگیں لڑیں اور 100 سال تک وہ جنگیں لڑتا رہا اور 125 سال کی عمر میں وہ شہید ہوا۔ اور اسی طرح ارطغرل غازی اگر دیکھا جائے تو وہ صلیبیوں اور منگولوں کے خلاف کیوں لڑتا تھا؟ دوستو ان تمام چیزوں کو دیکھا جائے تو یہی معلوم ہوتا ہے کہ وہ ایک مسلمان تھا۔ اس کے نام کے ساتھ غازی لگتا ہے اور یہ صرف مسلمانوں کے ساتھ لگتا ہے، صرف مسلمانوں کا جنگی نام ہے غازی، جو اس شخص کا نام لگتا ہے۔ ارطغرل مسلمان کا نام ہے اور کسی کا نام نہیں دیکھا جاتا، کسی بت پرستوں کا نام ہم نے ارطغرل نہیں دیکھا اور یہ ایک مسلمان ہی تھا۔ یہ جو پروپیگنڈا کیا جاتا ہے وہ بالکل غلط ہے۔ دوستو بغیر ثبوت کے الزامات لگائے جاتے ہیں۔ یہ وہی لوگ الزامات لگاتے ہیں جو محمد بن قاسم کو شہید نہیں مانتے، جو سلطان محمود غزنوی جیسے لوگوں کو چور لٹیرے سمجھتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے صدی سے معاشرے میں کوئی ہیرو تو پیدا نہیں کیا لیکن غدار ضرور پیدا کر دیے ہیں۔ دوستو اگر کوئی بھی ایسی چیز ہوتی تو یہ ڈرامہ ہمیں نہ دکھایا جاتا، اس پر اسلام کی تعلیمات نہ دی جاتی، اس طرح کی چیزیں سامنے نہ آتی اور تاریخی مورخین جو ہیں وہ بھی تمام حقائق ہمارے سامنے رکھتے ہیں۔ دوستو یہ جو تمام دلائل دیے جاتے ہیں اس میں آپ نے خود دیکھا کہ ایک انگریز نے اس بارے میں لکھا ہے جو کہ ان کے خلاف باتیں کر رہا ہے۔ آپ خود سوچئے کہ آخر وہ ایسا کیوں کرے گا۔ ارطغرل غازی ایک اچھا انسان تھا جس کے اندر ایک جہاد کا جذبہ تھا۔ اگر آپ اس ڈرامے کو دیکھتے ہیں تو آپ کے اندر ایک جہاد کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ مسلم ممالک میں جب یہ ڈرامہ دکھایا جا رہا ہے تو وہیں مغرب اس ڈرامے کے خلاف ہے، مغربی میڈیا اس ڈرامے کو روکنے کی کوشش کر رہا ہے، اس کے خلاف پروپیگنڈا کر رہا ہے۔ تمام حقائق بھی آپ خود انٹرنیٹ پر دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو امید ہے کہ آج کی یہ انفارمیٹو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل اسپیک آؤٹ کو سبسکرائب نہیں کیا تو فوری طور پر ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیے تاکہ مزید آنے والے وقت میں جو ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے اس چینل پر اپلوڈ کی جائیں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر مل سکے اور آپ ان سے مستفید ہو سکیں۔ تو دوستو بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت۔ اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیے۔ اس کے علاوہ جاتے جاتے آپ کو بتاتے چلیں کہ اگر کوئی ایسا ٹاپک یا کوئی ایسا سوال جو آپ کے ذہن میں گردش کر رہا ہے اور اس کا جواب ڈھونڈنے میں آپ کو کافی مشکلات کا سامنا ہے تو وہ بھی آپ ہماری ٹیم کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے تمام سوالات کے جوابات ایک ویڈیو کی شکل میں بہت جلد آپ تک پہنچا دیے جائیں۔
हमारी टीम के साथ अपना टॉपिक शेयर करने का तरीका यही है कि आप कमेंट सेक्शन में जाएं और तमाम मसाइल तफसील के साथ दर्ज कर दें। बहुत जल्द आपको एक वीडियो में आपका जवाब मिल जाएगा। अपना ख्याल रखिए, देखते रहिए वीडियो स्पीक आउट। खुदा हाफिज।